देख रहे हैं पावर न्यूज भारत। न्यू इंडिया धमकियों से डरेगा नहीं, वजीर आजम नरेंद्र मोदी ने कहा कि पहलगाम हमले के जवाब में शुरू किया गया ऑपरेशन सिंदूर कामयाब रहा। इन्होंने वाजे किया कि न्यू इंडिया एटमी हमलों के खतरे से खौफजदा नहीं। इन्होंने मध्य प्रदेश में सेवास्था नारी शक्ति परिवार अभियान प्रोग्राम शुरू किया। इन्होंने याद दिलाया कि इस दिन रियासत हैदराबाद को निज़ाम के मजालिम से आज़ाद कराया गया था। इन्होंने कहा कि सरदार वल्लभ भाई पटेल ने हिम्मत दिखाई और इसे हिंदुस्तान में जम किया। क्लास 1 से 12 तक तब्दीलियां लाई जाएगी, वज़ीर आला रेवंत रेड्डी। रियासती वज़ीर आला रेवंत रेड्डी ने कहा कि इनका मकसद तालीमी निज़ाम में बुनियादी तब्दीलियां लाना है। इन्होंने नई तालीमी पॉलिसी की तश्कील पर अहदेदारों के साथ तबादले ख्याल किया। गुर्बत के खात्मे का वाहिद हल ज़रिए तालीम है। क्लास 1 से 12 तक तब्दीलियां की जाएगी। मैं किसी भी फैसले के लिए तैयार हूँ। इंजीनियरिंग के तुलबा को मुलाजिमतें ना मिलने की वजह मियार और महारत की कमी है। इन्होंने हुक्म दिया कि दानिश्वरों और पढ़े लिखे लोगों की तजावीज़ से नई पॉलिसी बनाई जाएगी। रुकने कानून साज कौंसल तीनमार मल्लन्ना ने नई पार्टी का ऐलान किया। रियासत में एक और नई पार्टी का क़याम अमल में आया। एमएलसी चिंता पांडु नवीन तीनमार मल्लन्ना ने तेलंगाना राज्य अधिकार पार्टी टीआरपी के नाम से एक नई सियासी जमात का ऐलान किया। ऐलान हैदराबाद के एक होटल में बीसी के कई नुमाइंदों के साथ मुनक्किदा एक प्रोग्राम में किया गया। मल्लाना ने कहा कि पार्टी इज्जत नफ्स, इक़्तिदार और हिस्सेदारी के नारों के साथ बनाई गई। इन्होंने इंकशाफ किया कि टीआरपी आइंदा तमाम इंतखाबात में हिस्सा लेगी। ईवीएम पर उम्मीदवारों की रंगीन तस्वीर। ईसी इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ईवीएम पर अहम फैसला लेते हुए कहा कि पोलिंग के दौरान उम्मीदवारों की रंगीन तस्वीर निशानात के साथ ईवीएम मशीनों पर लगाई जाएंगी। वाज़ेह रहे कि ये क़वायद बिहार इंतखाबात से लागू हो जाएंगे। इससे वोटर अपनी पसंद के उम्मीदवारों का इंतखाब आसानी से कर सकेंगे। ईवीएम पैनल में सीरियल नंबर, उम्मीदवारों का नाम, रंगीन तस्वीर और निशानात लगे होंगे। अब तक उम्मीदवारों के नाम इनके निशानात के आगे थे। बोधन में आज प्रजा पालना दिन मनाया गया। तेलंगाना लिबरेशन डे के मौके पर आज बोधन टाउन में सब कलेक्टर के दफ्तर के सामने परचम किसाई की तकरीब का इनेकाद किया गया, जिसमें सब कलेक्टर विकास माथुर ने सब कलेक्टर दफ्तर के सामने झंडा लहराया और तेलंगाना के मुतअद्दिद कारकुनों के फोटो पर फूल चढ़ाकर खिराज अकीदत पेश किया। कमिश्नर कृष्णा यादव ने बोधन म्यूनसिपल ऑफिस के सामने परचम किसाई की। टीजीएस आरटीसी में 1743 असामियां भरने का नोटिफिकेशन जारी किया। तेलंगाना के बेरोजगार नौजवानों के लिए अच्छी खबर। तेलंगाना आरटीसी ने 1743 मुलाजिमतों की भर्ती के लिए नोटिफिकेशन जारी किया है। आरटीसी ने ऐलान किया है कि 28 अक्टूबर तक 1000 ड्राइवरों और 743 से 800 कारकुन, मैकेनिक, फिटर, शीट मेटल, ऑटो इलेक्ट्रिशियन, पेंटर, वेल्डर की असामियों के लिए दरखास्तें कबूल की जाएंगी। नौजवानों को साथ लेकर हुकूमत बनाने वाली कोई भी हुकूमत वक्त की कसौटी पर खड़ी नहीं हुई, राजगोपाल रेड्डी। कांग्रेस एमएलए राजगोपाल रेड्डी ने एक बार फिर रियासती हुकूमत पर सनसनीखेज तबसरा किया। ऐसा कुछ भी नहीं है जो नौजवान हासिल नहीं कर सकते, अगर वो इस पर अपना जहन लगा लें। इनके साथ बनने वाली कोई भी हुकूमत वक्त की कसौटी पर खड़ी नहीं हुई। नेपाल में करप्ट हुकूमत का खात्मा और तख्ता उलटने में नौजवानों के किरदार को दुनिया ने देखा। इनको रास्ता दिखाना इस हुकूमत की जिम्मेदारी है। वो मुतालबा कर रहे हैं कि 2 लाख नौकरियों का वादा पूरा किया जाए। आरोग्यश्री खिदमात को जारी रखा जाना चाहिए, रियासती वजीर दामोदर राज नरसिम्हा। तेलंगाना रियासती वजीर दामोदर राज नरसिम्हा ने प्राइवेट अस्पतालों की इंतजामिया पर जोर दिया है कि वो आरोग्यश्री खिदमात को मामूल के मुताबिक जारी रखें। इन्होंने सवाल किया कि जो हड़ताल गुज़िश्ता 9 सालों में नहीं हुई, वो अब क्यों की जा रही है।
انہوں نے واضح کیا کہ متبادل انتظامات کیے گئے ہیں اور لوگوں کو آروگیہ سری خدمات میں کوئی خلل نہیں پڑے گا۔ معلوم ہوا ہے کہ کارپوریٹ اسپتالوں نے واجبات کی ادائیگی کا مطالبہ کرتے ہوئے آج سے خدمات بند کرنے اور ہڑتال پر جانے کا اعلان کیا ہے۔ ریاست کے ایک منڈل میں 3000 جعلی پٹے پاس بک، ریتو بھروسہ اور ریتو بیمہ بند۔ ریاستی حکومت کے ذریعے شروع کیے گئے بھو بھارتی پائلٹ پروجیکٹ کے سروے سے بے ضابطگیوں سامنے آ رہی ہے۔ حکام نے نلگونڈا ڈسٹرکٹ اور ترومالا گیری منڈل میں 3000 جعلی پٹے پاس بک کی نشاندہی کی ہے۔ اسے منسوخ کر دیا گیا ہے۔ متعلقہ زمینوں کی غیر قانونی فائدہ اٹھانے والوں کے لیے ریتو بیمہ اور ریتو بھروسہ جیسی سرکاری اسکیموں کو روک دیا گیا ہے۔ اس کا جائزہ لینے والے وزیر پونگلیٹی سرینواس ریڈی نے اعلان کیا ہے کہ جلد ہی 4000 اہل لوگوں کے لیے نئی پٹے پاس بک جاری کیے جائیں گے۔ انضمام آزادی نہیں، یوم اتحاد کا دن، کے ٹی راما راؤ۔ تلنگانہ ریاست کے سابق ریاستی وزیر و کے ٹی راما راؤ نے آج BRS کے زیر اہتمام قومی اتحاد کا دن منایا گیا۔ پارٹی کے ورکنگ صدر کے ٹی راما راؤ نے قومی پرچم لہرایا۔ ہر کوئی انضمام آزادی اور دھوکہ دہی کے مختلف طریقوں سے اسے کہتے ہیں۔ آج قومی یکجہتی کا دن ہے، آئیے ہم جنگجوؤں کے جذبے کو یاد کرتے ہوئے آگے بڑھیں۔ انہوں نے بادشاہت سے جمہوریت تک کا نظام متحد ہو گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ کے مشیر نے ضلع نظام آباد میں آج قومی پرچم لہرایا۔ نظام آباد ضلع ہیڈ کوارٹر میں آج تلنگانہ ایڈمنسٹریشن ڈے کے تقریبات کا انعقاد کیا گیا۔ مہمان خصوصی کے طور پر چیف منسٹر کے مشیر و عوامی امور نریندر ریڈی نے قومی پرچم لہرایا اور ضلع کی ترقی کی وضاحت کی۔ کلکٹر ونے کرشنا ریڈی، سی پی سائی چیتنیا، MLA بھوپت ریڈی، سدرشن ریڈی و عوامی نمائندوں اور عہدیداروں نے شرکت کی۔ پیریار راماسوامی کی اصولوں کو جاری رکھا جائے، BSP۔ بودھن میں آج ہندوستانی آزادی کے جنگجو اور عزت نفس کی تحریک کے بانی پیریار راماسوامی کا یوم پیدائش منایا گیا۔ بودھن میں آج BSP کی جانب سے ضلع صدر سنگا پانڈو نے ان کی تصویر پر پھول چڑھا کر خراج عقیدت پیش کیا۔ انہوں نے کہا کہ انہوں نے بہوجن برادری کی عدم مساوات سے نجات کے لیے کئی تحریکیں چلائیں۔ انہوں نے کہا کہ آج کی نسل کو اپنے نظریات کو جاری رکھنا چاہیے۔ ہجرت کے بحران اور کاروباری مواقع پر سیمینار۔ NRA اکاپلی اتم نے کہا کہ اس ماہ کی 20 تاریخ کو بودھن شہر میں عالمی نقل مکانی کے بحران، بین الاقوامی قانون اور کاروباری مواقع پر ایک سیمینار منعقد کیا جائے گا۔ بودھن میں آج ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے انہوں نے انکشاف کیا کہ بین الاقوامی قانون دن ڈاکٹر سرینواس کاویتی سیمینار میں شرکت کریں گے اور بین الاقوامی قانون اور کاروبار پر مفت مشورے دیں گے۔ انہوں نے کہا کہ بین الاقوامی کارپوریٹ معاہدہ اور خاندانی قوانین کے بارے میں بیداری پیدا کی جائے گی اور انہوں نے بودھن کے لوگوں پر زور دیا کہ وہ اس موقع پر فائدہ حاصل کریں۔ کونپور اسکول میں سائنس کٹ کی نقاب کشائی کی گئی۔ اگستیہ انٹرنیشنل فاؤنڈیشن نے کمرپلی منڈل کے کونپور ZPHS اسکول میں سائنس کٹ پیش کی۔ پرنسپل رام پرساد اور اگستیہ انٹرنیشنل فاؤنڈیشن کمپ میں تربیت یافتہ استاد ایگا رام کرشنا نے اس کٹ کی نقاب کشائی کی۔ انہوں نے کہا کہ طلباء کو تجربات کے ذریعے پڑھانے سے انہیں کم وقت میں زیادہ علم حاصل کرنے میں مدد مل سکتی ہے۔ لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لک لبیک ان الحمد والنعمت لک والملک لا شریک لک لبیک اللہم لبیک لبیک لا شریک لبیک۔ آیا ہو بلاوا حرمین مقدس سے، دل میں تمنا ہو طواف کعبہ کی، آرزو ہو حجر اسود
اور مقام ابراہیم کا بوسہ لینے کی لبیک اللہم لبیک کی صدائیں بلند کرنے کا ارمان ہو۔ خدمات کے لیے حاضر ہے الانم حج و عمرہ ٹورز اینڈ ٹریولز، نظام آباد و بودھن۔ اللہ کے مہمانوں کے لیے ہماری خصوصی پیشکش، حرم شریف سے قریب بہترین ہوٹل میں رہائش، عبادات اور اعمال کے لیے بھرپور مواقع، مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کے تمام مقدس مقامات کی زیارتیں، فلائٹس حیدرآباد سے ہوں گے۔ آئیے عشق و محبت کا سفر ہمارے ساتھ الانم حج و عمرہ سروسز ربط قائم کریں۔ محمد ابراہیم، فون نمبر 9951401415 کے علاوہ 8317593943 پر بھی ربط قائم کیا جا سکتا ہے۔